अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहरुख सुहेल ओवरसीज़ वॉइस से। नाज़रीन इकराम, इस वक्त बहुत शोर है नून लीग के सफ़ों में, तो मातमी धुनें बज रही हैं। सनाउल्लाह खान मस्ती खेल ने पार्लियामेंट में खड़े होकर गाली दी। मेरे नज़दीक सनाउल्लाह खान मस्ती खेल को ऐसा नहीं करना चाहिए था। बहुत बुरी बात है, वहाँ ख़वातीन भी बैठी होती हैं, गाली नहीं देनी चाहिए। लेकिन जो लफ्ज़ उन्होंने बोला वो नून लीग ने इस तरह से अब मुँह में ले रखा है कि उसको छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहे। ये वही पार्लियामेंट है जिसमें खड़े होकर ख्वाजा आसफ़ ने ख़ातून को ही ट्रैक्टर ट्रॉली कहा था। ये वही पार्लियामेंट है जिसमें एक दूसरे का गिरबान फाड़ते हैं, एक दूसरे को गंदी गलीज़ गालियाँ देते हैं। इन पर जब ख़ुद पे बनाती है तो फिर कि ये किसी का लिहाज नहीं करते। राना तनवीर की अगर आपने गुफ्तगू सुनी हो, और शेख रहील असगर की, तो गालियाँ अल अमान अल हफीज़ कि किस तरह की ज़ुबान वो इस्तेमाल करता था बंदा। आजकल उसका नून लीग की तरफ से सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है, उसकी अपनी सीट से उसको हरवा दिया गया दानिस्ता तौर पर, और जिसको जितवाया था वो तहरीक इंसाफ की तरफ से था। लेकिन वो भी प्लान था पूरा, मेरा ख्याल है वो भी छोड़ के तो नून लीग को प्यारा हो गया। बेवफाई की उसने पीटीआई के साथ। एनी हाउ, जितनी गालियाँ आज तक पार्लियामेंट में ईजाद हुई हैं उस सब के मौजूद नून लीग है। नासूर लीग ने हमेशा गलाजत की सियासत की है, गलीज़ सियासत की है। बेनज़ीर भुट्टो की बरहना तस्वीर हेलीकॉप्टर से फेंकवाए जाने के बाद से लेके अब तक ये बदज़ुबान चरब ज़ुबान इनकी जो ख़वातीन हैं, आप कभी उनकी ज़ुबान सुन लें। आजकल तो बहुत मोतबर हुई हुई है नून लीग में उज़मा बुखारी, रेमन डेविस के वकील की बेटी, जो कहा करती थी कि नवाज शरीफ गद्दार है, ये रॉ का एजेंट है, ये चोर है, डाकू है। मैं याद कराता रहूँगा ये हर वीडियो में उज़मा बुखारी को। और ये भी कहती थी कि मरियम तो काउंसलर नहीं बन सकती, इसकी क्या औकात है। आजकल उसी बेहैसियत बे औकात मरियम के नीचे ये उसकी स्पोक्स पर्सन बनी हुई है। पार्लियामेंट में जो गाली गलोच हुआ वो आपके सामने है। ये कोई नया मौका नहीं है कि पार्लियामेंट में गाली गलोच हुई है। इससे पहले जो कुछ हुआ है वो हम अपनी आंखों से देख चुके हैं और सुन चुके हैं। कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं है जो कि नया हो उस पार्लियामेंट में नून लीग की तरफ से। अब अगर थोड़ी सी इनकी खिंचाई हुई है तहरीक इंसाफ की सफ़ों से, तो इनको अंदाज़ा होना शुरू हुआ है कि ये क्या हुआ, ये तो उल्टा हमें गालियाँ पड़ना शुरू हो गई। मैं फिर कह रहा हूँ कि मस्ती खिल को ये मस्ती नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन आप मुवाजना तो कीजिए नून लीग के गाली गलोच का। जो ये खड़े होके, आपको तलाल चौधरी के जलसे में खड़े होके वो इशारे याद होंगे, आपको अता तारड़ की वो फिंगर याद, मिडल फिंगर याद होगी, जो आइन की किताब पकड़ के पार्लियामेंट में खड़े होकर उसने बदतमीज़ी की थी। यानी ये बदतमीज़ों का एक पूरा ग्रोह है, ये बद तहज़ीबों का एक पूरा ग्रोह है। और पहली बार इनको टक्कर के लोग अगर मिले हैं तो अब इनकी चीखें आसमान छू रही हैं। ख्वाजा आसफ़ के कान में आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि ख्वाजा साहब माइक बंद ना करना, अल्लाह दी कसम माइक बंद ना करना, इन्होंने तुन के रखो। ये आज़म नज़ीर अपने आप को पढ़ा लिखा आदमी कहता है, ये वकील है, और ये जगह इसने कौन सी ली है आपको याद है? ये आसमा जहांगीर की जगह पे है। वो इतनी कदावर शख्सियत आसमा जहांगीर पे की जगह पे इतना बेहैसियत, इतना बेऔकात और इतना छोटा और बौना आदमी आ गया है कि जिसकी हद नहीं है। बड़ी तकलीफ़ होती है इस बात की कि यार जिस मनसब पर कल कभी आसमा जहांगीर थी, आज उस जगह पर आज़म नज़ीर तारड़ जैसे ग़ुलाम, ये पपट, ये नौटंकी है, ये टाउट आके वहाँ बैठ गए हैं। और वो अब ख्वाजे की कान में आके कह रहा है कि तुन के रखो। तुम क्या तुन के रखोगे यार, तुम तो खुद तुने हुए हो, तुम्हें अंदाज़ा ही नहीं है कि तुम्हारा ये आखिरी टर्नओवर चल रहा है। तुम जूते पॉलिश करके, जूते ज़ुबान से चाट के चमका के यहाँ तक पहुँचे हो। फॉर्म 47 की तुम लोग पैदावार हो। अगर आज कोई बंदा, कोई हिम्मत करे, कोई एक शख्स, और तुम सब लोगों को एक जहाज़ में बैठा के पूरी पार्लियामेंट को कोई मक्का में ले जाए और तुमको हरम शरीफ के सामने खड़ा करके कहो कि अब बोलो कि क्या तुम फॉर्म 45 के हो या फॉर्म 47 के हो, तो तुम लोगों की शलवारें गीली हो जाएंगी, तुम्हें लग पता जाएगा कि सच कैसे बोलना है। अच्छा, वैसे मैं आपको एक बात बताऊं, ये भी मैं सोच रहा हूँ कि ये मक्का के सामने जाके खड़े होकर झूठ नहीं बोल पाएंगे। ये तो वो लोग हैं, वो छोटा सपोलिया, आपको याद होगा, नवाज शरीफ का बेटा, वो जो मस्त सा है, वो नॉर्मल सा जो बच्चा है, हुसैन नवाज, वो सहने मदीना में बैठ के जज को रिश्वत ऑफ़र कर रहा था। ये तो वो बेगैरत और ढीठ लोग हैं, इनका तो कोई ज़मीर ही नहीं है। ये मक्का में चले भी जाएंगे, लेकिन बहरहाल एक कावश करनी चाहिए कि इनको हरम ले जाके खड़ा करके कहना चाहिए कि अब बोलो कि क्या तुम वाकई फॉर्म 47 के तहत जीत के आए हो या फॉर्म 45 के तहत जीत के आए हो। खुदा की कसम, अगर इनमें से चंद लोग सच बोल देंगे ना तो मैं इनको सैल्यूट करूँगा।
لیکن یہ ایسا کریں گے نہیں، یہ ہوگا نہیں۔ یہ فارم 47 کی پیداوار، یہ آخری سیاسی جھولا جھولنے والے لوگ، ان کو اندازہ ہی نہیں ہے، یہ سمجھ رہے ہیں کہ اب یہی براجما رہیں گے۔ اور یہ وہ بد تہذیب اور بدتمیز اعظم نذیر تارڑ ہے جس کو اس نے کہا تھا کہ ٹائی پہن کے آ جاتے، تو اس نے ٹائی کھول کے کہا کہ بتاؤ اور کیا کھولوں۔ آپ یقین کیجئے کہ اگر میں اس وقت پارلیمنٹ میں ہوتا نا تو میں اس کو بتاتا کہ تم نے اور کیا کھولنا ہے اور کہاں کھولنا ہے۔ میں بالکل لحاظ نہ کرتا اس بندے کا، یار یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی خواتین بیٹھی تھی اور مستی خیل نے غلط جملہ بول دیا، غلط لفظ بول دیا، میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ اس نے غلط بولا ہے، لیکن اعظم نذیر تارڑ تم بتاؤ کہ کیا تم نے صحیح بولا خواتین کے سامنے کہ اور کیا کھولوں؟ تمہاری اوقات کیا ہے؟ تم کیا کھول سکتے ہو؟ کیا ہے تمہارے پلے جو تم کھولنے کی بات کر رہے ہو؟ میں نے کہا نا کہ میں اگر وہاں ہوتا تو میں تمہیں بتاتا کہ تم کیا کھولو اور کہاں کھولو، میں تمہیں تمہارے گھر تک پہنچا کے آتا۔ تم لوگوں کو تمیز ہی نہیں ہے بات کرنے کی، اور دوسروں کو تم بھاشن دیتے ہو، اخلاقیات کے سبق سکھاتے ہو تم لوگ۔ خواجہ آصف کو کہہ رہے ہو کہ تون کے رکھو، خواجہ آصف تو خود فارم 47 کی پیداوار ہے، اس کو بہت اچھی طرح پتہ ہے۔ تمہارے اپنے ذاتی چینل جیو نے جو رزلٹ الٹا کیا، ایک دم سے جیو کی بیٹھی ہوئی پوری کی پوری ٹیم حیران تھی کہ یہ کیا ہوا۔ ابھی تک تو ریحانہ ڈار صاحبہ جیت رہی تھی، اور یہ کیا ہوا، یہ خواجہ آصف کیسے جیت گیا؟ مجھے تو آسماں شیرازی کے الفاظ یاد ہیں کہ یہ کیسا الیکشن ہے، یہ کیا الیکشن ہوا۔ سب لوگ حیران تھے، سب نے دانتوں میں انگلیاں لی ہوئی تھی کہ یہ کیا ہوا۔ خواجہ آصف تم ڈھیٹ آدمی ہو، تم بے ضمیر آدمی ہو، تم یہ نیکر، تمہاری تو اپنی ٹانگوں کی الائنمنٹ گڑبڑ ہوئی ہے، الائنمنٹ ہی سیدھی نہیں ہے۔ کبھی اپنا چلنا دیکھو کہ تم چلتے کیسے ہو، اور تم پاکستان کے وزیر دفاع ہو۔ وزیر دفاع سے وزیر دفاع ہو جاؤ تو زیادہ بہتر ہے۔ کیا دکھانا چاہتے ہو یار تم؟ اپنی عجیب بے ڈھنگی سی باڈی لے کے تم اپنی ویڈیو بنوا کے تو اس کو اپلوڈ کرتے ہو میڈیا پہ، دکھاتے ہو کہ بڑا تیر مارا ہے تم نے، نہر میں چھلانگ لگا کے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ تمہیں نہر میں سے ابھرنا ہی نہیں چاہیے واپس، تمہیں اسی نہر میں ڈوب جانا چاہیے، سیالکوٹ کی اس نہر میں جس میں تم چھلانگیں مارتے ہو۔ خواجہ آصف، ایک عورت سے شکست کھا چکے ہو، تمہیں اپنی ہار آج نہیں تو کل تسلیم کرنا پڑے گی۔ تم آئندہ کبھی بھی، نہ تم پہلے جیتے تھے نہ تم آئندہ کبھی جیتو گے، اور یہ وقت زیادہ دیر نہیں رہے گا۔ یہ جن کندھوں پہ تم سوار ہو کے آتے ہو وہ کندھے زیادہ دیر تک تمہیں میسر نہیں رہیں گے، کیونکہ وہ کندھے ہی نہیں رہیں گے تو تم کس پہ سوار ہو کے آؤ گے؟ ممکن ہی نہیں ہے ایسا۔ جتنی ناصور لیگ ہے اس وقت، ابھی تو پیپلز پارٹی ان کے ساتھ جو چوہے بلی کا کھیل کھیل رہی ہے، ابھی تو وہ سامنے ہے آپ کے۔ پیپلز پارٹی پورا بلیک میل کر رہی ہے۔ ویسے تو پیپلز پارٹی بھی بڑی منافق ترین جماعت ہے۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ اپنے مفادات لیے ہیں، صرف مفادات کی سیاست کرتی ہے پیپلز پارٹی۔ پیپلز پارٹی کا حقیقی سیاست سے کوئی تعلق نہیں، یہ صرف اپنے مفادات کی سیاست کرتی ہے۔ ورنہ کبھی نواب شاہ دیکھیں جا کے، لاڑکانہ دیکھیں جا کے، میں اندرون سندھ میں نے دیکھا ہوا ہے۔ آپ یقین کیجئے کہ اس وقت افریقہ کے بہت سے شہر لاڑکانہ سے زیادہ خوبصورت ہیں۔ وہ اندرون سندھ سے کہیں زیادہ ترقی یافتہ افریقہ کے شہر ہیں جن کو ہم کبھی جنگلی کہتے تھے۔ یہ پیپلز پارٹی منافقت کی سیاست کر رہی ہے، یہ صرف اپنے مفادات کی اسیر ہے۔ جس دن پیپلز پارٹی نے منافقت چھوڑ دی اس دن میرا خیال ہے کہ شاید پاکستان کا بھی تھوڑا سا معاملات تھوڑے سیدھے ہو جائیں، لیکن یہ کریں گے نہیں۔ زرداری کی آخری ریل چل رہی ہے، کسی وقت بھی وہ ریل ختم ہو سکتی ہے، اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ بلاول میں تو اتنا دم خم ہی نہیں ہے، اور یہ جو انکلز ہیں، جو بے نظیر کے بھی انکلز تھے، اب وہ بلاول کے بھی انکلز ہیں، اور یہ بلاول بھٹو کے بچوں کے بھی انکلز ہی رہیں گے، کیونکہ یہ بھی سب غلام ہیں۔ ان سب کی بھی کرپشن، ان سب کی فائلیں، ان سب کی ویڈیوز سب لوگوں کے پاس ہیں، لہٰذا یہ پپٹ ہیں، یہ ٹاؤٹس ہیں۔ میرے نزدیک تو پیپلز پارٹی منافق ترین جماعت ہے۔ جو ان کے ساتھ بلی چوہے کا یہ کھیل کھیل رہے ہیں آپس میں، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ چند وزارتیں، چند عہدے، چند اپنی پوسٹیں لے کے یہ پیپلز پارٹی ان کو ووٹ دے دے گی، اور کیا ہوگا؟ فیصل واڈا جیسا بندہ جس کی کوئی جماعت ہی نہیں ہے اور وہ سینیٹر ہے، کہ آپ قیامت کی نشانیاں دیکھیں آپ۔ اور وہ کہہ رہا ہے بجٹ پاس ہوگا، کیوں نہیں ہوگا؟ بجٹ پاس ہو جائے گا، کیوں؟ اس کو پتہ ہے کون سا پارلیمنٹ نے پاس کرنا ہے۔ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ٹٹو اور پپٹ جو ہیں وہی بجٹ پاس کریں گے، بس اس سے زیادہ اور کیا ہے؟ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلی ولاگ میں۔